वेलकम बैक। प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। राजा अंसारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और प्रोग्राम में अभी हमें ज्वाइन किया है बशीर खान साहब ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से। खान साहब, स्टेटमेंट आई है ख्वाजा आसिफ की। सवाल सोच रही वही आपके सामने रख लूं। मुज़ाकरात के जी लिए वो कह रहे हैं कि हम तैयार हैं। वज़ीर आज़म या शहबाज शरीफ ने भी मुज़ाकरात की पेशकश की है। जायज मुतालबात पीटीआई के सुनने को भी तैयार है, लेकिन ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि मुज़ाकरात तो हम कर लें, मुतालबा तो हम सुन ले, मगर पीटीआई गालियां बहुत देती है। असल में बात यह है कि ये तो अब खान साहब ने महमूद खान चकजे को दिया है जी, उसको और अलामा राजा नासिर अब्बास साहब को जी। इंशाल्लाह वो बहुत ज़ेरक सियासतदान है और मेरे ख्याल में सियासत उसको विरासत में भी मिली है, ये महमूद खान चकजे को और इस तरह अलामा साहब को। इंशाल्लाह वो अच्छी तरीके से उसको हैंडल करेंगे इंशाल्लाह। हेलो जी जी, आपकी बात सुन रहे हैं। जी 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 जी, तो इंशाल्लाह वो तो ख्वाजा आसिफ वाली बात तो है इस तरह। वो तो कभी इस तरह कहते हैं कि ये सीरियस नहीं है, हम तो सीरियस है जी, हम तो सियासी लोग हैं। अच्छा। और खान साहब ने भी उसको इंशाल्लाह गो अहेड दिया है कि आप जाएं जी और इसके साथ बात भी करें। नहीं, इंशाल्लाह रिलाय बातचीत इस होगी जी। वक्त खान साहब, बशीर खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस पर रिलाय कर रही है? कभी हमें मीडिया को ये सुनने को मिलता है कि जो फैसले हैं वो वो तो उसकी अजमा खान साहिबा कर जो रही हैं, शराइत फिर उसने जो शराइत जो उसने फिर रखे उसके हैं जी, बाद जो तहरीक है वो उसको तो लीड, जो बिल्कुल फैसले ठीक किए है। जा रहे हैं वो महमूद खान अचकजई साहब कर रहे हैं। तो पीटीआई में इसका मतलब है कि कोई मैच्योर सीनियर जीरक सियासतदान इस वक्त मौजूद नहीं है जो पार्टी को लीड करे, फैसले नहीं नहीं करे। है आप जी, इस वक्त इस पर पीटीआई डिपेंड में कर रहे है, हैं। मगर खान साहब इसलिए कहते हैं कि हम तो एक अलायंस में है जी उसके साथ, पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के साथ हम है जी। तो उसके साथ हम जब चल रहे हैं, उसके साथ हमारे बिल्कुल अच्छे ताल्लुकात है और हम अपोजिशन लीडर दोनों को मानते हैं, एक हम्म कौमी असम्बली में, दूसरे सेनेट में जी। तो इस हम्म तरह हम तो सियासी लोग हैं जी, तो सियासत तो ठीक इस है। तरह तो करनी वो चाहिए। तो महमूद खान अचकजई साहब से किसी किस्म का कोई मसला, कोई वो नहीं है, मजायका नहीं है, क्योंकि जब मुज़ाकरात की बात हुई, बातचीत करने की बात हुई, बैठने की बात हुई, तो फिर हलीमा खान साहिबा की फौरन उसी दिन की स्टेटमेंट आई थी कि जो मुज़ाकरात करेंगे वो खान साहब के सपोर्टर नहीं हो सकते हैं। तो ये जो इंशाल्लाह एक उसने हमने हो सकता उसने तो क्लैश सारा देखा, सब इख्तलाफ देखा कुछ इस पर। इंशाल्लाह वो जब मुज़ाकरात करेंगे जी, मुज़ाकरात इंशाल्लाह अच्छे नताइज भी देंगे और खान साहब से हम्म दस्तखत भी लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। अभी किससे बातचीत चल रही है? कोई किसी से बातचीत हो रही है? कोई बैकडोर राब्ते हो रहे हैं किसी से इस वक्त बातचीत तो नहीं हो रही है, अभी तक तो मुज़ाकरात के नहीं है। हवाले से? नहीं नहीं, हुई है। सिर्फ 2025 साल हमारे गुजर गया है बशीर हमारा जो खान साहब। स्पीकर साहब, सिर्फ स्पीकर साहब से राबिता है जी। अच्छा, ठीक है। मैं वो ये भी मैं जानना चाह रही हूँ मिनिस्टर कि पूरा गवर का साल था, खत्म हो गया, मिनिस्टर पूरा गवर साल का गुजर जी। गया, मुकदमात और जो हालात हैं वो पीटीआई के लिए नहीं बदले बल्कि और चैलेंजिंग हुए हैं। पीटीआई ने खुद कुछ तब्दील की है अपने में? तब्दीली का नारा लगाने वाली जमात कुछ तब्दीली अपने रवैये में, कुछ लचक कुछ लेकर आई, आप समझते हैं? जी तब्दीली तो हम पहले से ही है जी, ऐसी तो नहीं है कि हम, मगर हमारा मौक़िफ़ है जो उसूली, हम उसूलों पे सौदाबाजी नहीं करेंगे इंशाल्लाह। वो हमारी उसूल है जी, उसूल और चीज़ें जी, और अपनी अपने जो हमारा मकसद है, हमारा मंजिल है, उसको पहुंचना जो है जी, इंशाल्लाह हम उसको उसके लिए जो भी है सियासत में वो करेंगे इंशाल्लाह। हम्म ठीक है। राजा अंसारी साहब, ये तो बड़ी पॉजिटिव गुफ्तगू बशीर खान साहब कर रहे हैं। आपकी जमात ऐसे ही इल्जाम लगाती रहती है कि जो पीटीआई है वो लचक का मुजाहरा नहीं करते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ऐसे ही फिर कह रहे हैं, गालम गलोच करते हैं। तो ये जो मुलाकात की भीख जैसे अल्फाज हमें अब सुनने को मिल रहे हैं, तो ये हुकूमत खुश है इस बात पर कि जो पीटीआई है वो बजाहिर एक कमजोर पोजीशन में दिखाई दे रही है? देखें, मैं समझता हूं कि ये एक कौम के लिए लम्हा फिक्रिया है, उसमें खुश होने की बात नहीं है ये, बल्कि कौम अब देखे, इनके फॉलोअर्स भी देखें किस तरह इनको इस्तेमाल किया गया। ये वो जमात है जो मुतवातर ये बयानियां बनाती रही कि हम इन लोगों से मुज़ाकरात नहीं करेंगे क्योंकि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये आइन के खिलाफ, पता नहीं हर किस्म का इल्जाम, दुनिया के जितने इल्जाम थे वो हमारे ऊपर लगा के और कहा गया कि हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे।
تو اب جب مذاکرات کی بھیک مانگی جا رہی ہے اٹ مینس کہ پہلا والا بیانیہ غلط تھا. یہ دو چور چیزیں والی ہو بات سکتی جو ہیں نا, آپ یا پہلے کہہ غلط رہے تھے ہیں جی, یا آج یہ تو غلط ہیں. بعد میں ڈسکس کریں ایسے تو گے نہیں ہو جی. سکتا کہ پہلے بھی ٹھیک ہوں آج بھی ٹھیک ہیں, ایسے نہیں ہو سکتا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اصول, ابھی بشیر خان صاحب ہمارے لیے محترم ہیں, ہم ان کی ریسپیکٹ کرتے ہیں, وہ اچھے خیالات کے شخص ہیں, انہوں نے بڑی جو ہے وہ نپی تلی بات کی ہے, اور لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ ہم اپنے اصولوں پہ سودے بازی نہیں کریں گے. تو اصولوں پہ تو ہمیشہ سودے بازی پی ٹی آئی کرتی رہی, اور اب جا کے رہ دہ کے جو اصول بچ گئے ہیں وہ یہ ہے کہ پہلا اصول ہے گالی دو, دوسرا وہ تو اصول ہے خان جھوٹ صاحب بولو, جی وہاں پہ تیسرا اصول ہے, مجھے بات کرنے دینا بشیر صاحب, اب آپ کی میں نے ٹھیک ہے تعریف بشیر بھی صاحب, کرنی ان کا اگر ہے. آپ کمنٹ کمپلیٹ ہونے دیں گے تو پھر ذرا آسانی ہوگی ہمارے لیے بھی. جی لیٹ جی ہم صحیح کمپلیٹ. ہے جی. جی جی, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ان کے اصول رہ گئے ہیں وہ اصول صرف یہ ہیں کہ جھوٹ بولو, پہلا اصول, دوسرا اصول گالی دو, تیسرا اصول یہ ہے کہ اپنی بات سے مکر جاؤ. یہ اب ان کے اصول ہیں. پھر سب سے اہم جو دوسرا انہوں نے آج کل بڑا اپنا اصول بنایا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی پوری سیاست کا محور و مرکز ایک ملاقات کر لو, باقی پورے کے پی کے کو بھول جاؤ, اس کی ہسپتالیں بھول جاؤ, اس کے اسکول بھول جاؤ, غریب لوگوں کے روزگار کے جو ایشوز ہیں وہ بھول جاؤ, امن و امان کی صورتحال بھول جاؤ. کے پی کے کو انہوں نے آگ میں جھونکا ہوا ہے, اور ساری سیاست کا اچھا, محور و مرکز جو ہے وہ ایک ملاقات ہے. تو ایک حکومت کا اس وقت ملاقات نئے ضروری ہے. مرکز کیا ہے؟ پی ٹی آئی کو دیوار سے نکانا عوام کی اس وقت جو صورتحال ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ جو باتیں دعوے کیے جا رہے ہیں وہ سب کچھ ہو چکا ہے؟ بیرونی قرضوں کی جو رپورٹ آئی اس میں بھی اضافہ ہوا, بے روزگاری کے جو مسئلے مسائل ہیں, جو معاشی مسئلے مسائل ہیں, وہ کافی حد تک سارٹ آؤٹ ہو رہے ہیں کہ ملک میں صرف سیاست ہی ہو رہی ہے؟ حکومت کا بھی تو لگ رہا ہے کہ سارا جو اس وقت دھیان ہے یا محور مرکز ہے ایک وہ پی ٹی آئی کو دیوار سے ایک دن کے لگانا لیے ہی بھی ہے. ایک دن کے لیے بھی یہ ہم نے نہیں کہا کہ چونکہ ہم سے پہلے کی حکومت یہ سب کچھ غلط کر کے گئی تو اس لیے اب ہم کیا کریں, ایک دن کے لیے بھی نہیں کہا. ہم پہلے دن سے محنت کر رہے ہیں, پہلے دن سے ہم اپنی فورن پالیسی کو ریویو کیا, ہم نے بہترین فورن پالیسی بنائی, دنیا کے انویسٹمنٹس کو یہاں لے آنے کے لیے ایک ماحول, زبردست ماحول پرووائڈ کیا. گو کہ انڈیا جیسا بدترین دشمن پاکستان میں اپنے پروکسیز کے ذریعے دہشت گردی پھیلا رہا ہے, افغانستان بارڈر کی صورتحال آپ کے سامنے ہے, اس کے باوجود کرکٹ میں ریوائیو آیا, اس کے باوجود پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے ترقی کی, اس کے باوجود ہم موٹر ویز ابھی کراچی تو حیدرآباد ٹو سکھر موٹر وے کا آغاز کرنے جا رہے ہیں, ہم اپنے ریلوے اسٹیشن کو اسٹیٹ آف آرٹ بنا رہے ہیں, اپ گریڈ کر رہے ہیں, ریلوے ٹریکس نئے بننے جا رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں لیپ ٹاپ اسکیم کو ہم نے کنٹینیو کیا ہوا ہے, ترقی کے نئے منازل جو ہیں وہ پاکستان طے کر رہا ہے. اکنامیکل چیلنجز ضرور ہیں, معاشی چیلنجز ضرور ہیں, لیکن ہم نے یہ بہانہ نہیں بنایا کہ ہماری راہ میں بارودی سرنگیں ہیں, یہ آئی ایم ایف کے پاس کڑی شرطوں سے چلے گئے تھے. ہم محنت کر رہے ہیں, اس تمام چیلنجز کا مقابلہ کر رہے ہیں. آنے والے آپ دیکھیں گے 2026 میں اس کو رزلٹ آنا شروع ہو جائیں گے, اور 27 اور 28 تو پھر شاندار سال گزریں گے پاکستانیوں کے لیے. تو ان کو یہی مشورہ, ابھی انتظار کریں, آپ کی طبیعت درست ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ بشیر خان صاحب فرمائے گا, یاسمین راشد صاحبہ کی درخواست تکنیکی بنیادوں پر خارج کر دی گئی ہے, یہ معاملہ کہاں جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اس وقت؟ جی میں نے سنا نہیں جی. میرا سوال آپ سن پائے ہیں؟ جی آپ دوبارہ کریے. میں یہ جان رہی ہوں کہ جو یاسمین راشد صاحبہ کی جو درخواست ہے اس وقت آپ جانتے ہیں کہ جو تمام سارے معاملات ہیں تکنیکی بنیادوں پر خارج کر دی گئی ہے, اپیل کی اجازت نہیں دی گئی ہے. اس کے اوپر کچھ آپ نے دیکھا, پورا معاملہ دیکھا آپ نے, گو تھرو کیا؟ آپ خود سوچیں جی, یہ 70 سال سے زیادہ عمر کا ہے جی, کینسر سروائیور ہے جی. اس کے ساتھ ساتھ ہماری یہ جو ہو رہا ہے جی, یہ ظلم اور جبر کی اور زیادتی کی یہ حد ہے جی. یہ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ جو ہماری اصول ہے ہم اس اصول پہ کھڑے ہیں. یہ ہماری یاسمین راشد صاحبہ جو ہے یہ اصولوں پہ کھڑی ہے جی, ہم اصولوں پہ سودا بازی نہیں کرتے, نہ سودا بازی خان صاحب کرتے ہیں جی, نہیں یہ کرتے ہیں. یہ جو چوروں کی بات اس نے کی, میں نے اس لیے کہا کہ یہ سارے جو ریجیم چینج کے بعد نیب کے ترامیم آپ دیکھیں جی, نیب کے سارے ترامیم اپنے لیے کی, اربوں روپے اس نے جی حلب کی, اربوں روپے معاف کر دی گئی. یہ اس کا یہ عدالتی فیصلے اس نے لیے جی. تو یہ کل یہ دوبارہ کھولیں گی انشاءاللہ, عدالتیں دوبارہ کھولیں گی. آخری سوال آپ سے کروں گی, آخری سوال آپ سے کروں دوبارہ گی, اس سے پوچھیں گے کہ آپ نے جو اربوں روپے 16 ارب روپے شہباز شریف نے ٹی ٹی والا
जो उसका ये केस था जी, टीटी वाला केस, बिल्कुल इस पे उस वक्त पर जुर्म आयद होना था, उस दिन को उसको वजीर आजम बनाया जी। ये जो कहते हैं 2026 में हम ये करेंगे वो करेंगे, तो 4 साल हो गए जी, 22, 23, 24, 25 में खत्म हुई थी, 26 में ये 4 साल के बाद ये क्या करेंगे इस मुल्क के साथ? इकोनॉमी तो बैठ गई है जी, इकोनॉमी तो खत्म है, लोग बेचारे क्या हम कर एक रहे शो हैं, प्लान कर रहे हैं यार मुआशिर को मेरे ख्याल से बाहर जरा चले बुलाएं और सारा गई, डिस्कस करें, उनके सामने इंजीनियर चले सवाल है गई, जो पाकिस्तान का वकला ग्राफ चले कहाँ जा गए, रहे हैं, सारे मेरे लोग ख्याल यहाँ से से जाते वो हैं एक जी। बेहतर होगा। आखिरी सवाल शॉर्ट आंसर कीजिएगा, पीटीआई अपनी हिकमत अमली में कोई नरमी बरतने के बारे में सोच रही है कि नहीं सोच रही? क्योंकि ये बात हो रही कि पार्टी वाकई जो है वो सियासी तौर पर कमजोर हो रही है। शॉर्ट आंसर कीजिएगा जी। बशीर खान साहब आपसे सवाल है मेरा। मैंने सुना नहीं जी, मैं तो रास्ते में हूँ, मैं तो ये आपसे कह रही हूँ कि पीटीआई अपनी हिकमत अमली में थोड़ी सी नरमी रखने के बारे में ये सोच रही है कि नहीं हमारे एक सोच रही, वरना अमली में पार्टी जी वाकई सियासी तौर पर सियासी लोग कमजोर हैं, हो हम रही है। बार बार यही कहते हैं जी, हम डायलॉग पे बिल्कुल बिलीव करते हैं जी, हमारा यही सोच है कि इंशाल्लाह हम बैठेंगे भी, मगर बैठने के लिए कौन है जी? असल बैठने वाला कौन है? जो इसके पीछे है जी, वो इससे इजाजत ले ले, इंशाल्लाह जब इजाजत लेंगे तो हम इसके साथ बैठेंगे जी। मगर खान साहब के साथ भी वहां पे भी जाना है, वहां पे भी उसको से गाइडलाइन क्यों लेनी है? अगर हम गाइडलाइन वहां से खान साहब से नहीं लेंगे तो किस तरह करेंगे? हम उसको तो उसके पास तो जाने नहीं देते, ये तो किस तरह होगा फिर? बहुत बहुत शुक्रिया बशीर खान साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राजा अंसारी साहब पीएमएलएन से प्रोग्राम में हमारे साथ शरीके गुफ्तगू थे। और नए साल का आगाज हो रहा है, 2026 क्या मुफाहमत का साल होगा या फिर ये सियासी जो एक नारे हैं वो ही लगाए जाएंगे, या फिर जो सियासी जिद है उसका तसलसल बरकरार रहेगा? प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। कल इंशाल्लाह आपसे होगी मुलाकात। अल्लाह हाफिज।